बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप मेरा अपना हम सब का मुश्तरका यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं बार बार जब वीडियो कर रहा होता हूँ तो आपको बता रहा होता हूँ कि पाकिस्तानी मीडिया का रुझान किस तरफ है। पाकिस्तानी मीडिया आपको क्या बता रहा है, क्या दिखा रहा है, और जो ख़बरें हैं, जो अफसोसनाक ख़बरें हैं और जो आग लगी हुई है ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वो ख़बरें कुछ टिकर्स की सूरत में मुख्तसर दौरानिए के लिए चल जाती हैं, उसके बाद वो ख़बरें भुला दी जाती हैं। वाक़यात हुए हैं, बहुत ज़्यादा वाक़यात हुए हैं खैबर पख्तूनख्वा में, अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं। और कल मैं देख रहा था कि मियांवाली में एक कार्रवाई में बताया गया कि जी 10 मिलिटेंट्स को मारा गया और वो बहुत देर तक वो ख़बर चलती रही। मियांवाली थाना मकड़वाल के पहाड़ी इलाका मला खेल में बताया गया, ये CTT पंजाब की तरफ से बताया गया। कल रात का वाक़या है कि मला खेल में 10 से 15 मिलिटेंट्स की मौजूदगी की इत्तला मौसूल हुई और DPO मियांवाली की क़यादत में CTT और पुलिस और एलीट फ़ोर्स की बारी नफरी ने ऑपरेशन किया। 10 मिलिटेंट्स को मारा गया। इसका क्या मतलब है? इसका क्या ये मतलब है कि मिलिटेंट्स जो हैं ये दाखिल होना शुरू हो गए हैं पंजाब के अंदर? क्या ये सूरत हाल जो है अब तशवीशनाक समझी जाने लगेगी, क्योंकि पंजाब के अंदर इस तरह के वाक़यात होने लगे हैं। खैबर पख्तूनख्वा की तरफ आते हैं, पंजाब के हवाले से ज़्यादा बात नहीं करते। तकरीबन 21-22 लोग शहीद किए गए हैं पिछले 24 घंटों में या 36 घंटों में, और ये सारे वाक़यात खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुए हैं। तीरा ज़िला खैबर का इलाका है, पाक अफ़गान सरहद के करीब है। यहाँ पर कानवाई पर हमला हुआ है, 5 एहलकार इसमें शहीद हुए हैं, 2 हमला आवरों को मारा गया है। मुला गौरी पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ है, एक पुलिस एहलकार के हवाले से बताया गया है कि वो शहीद हुआ है। डेर इस्माइल खान में FC के कैंप पर हमला हुआ है, 10 FC एहलकार जो हैं शहीद हुए हैं। कैंट पुलिस बन्नू पर ममश खेल के इलाके में चांदमारी के मकाम पर हमला हुआ है। SHO मलक ज़हीर जो हैं ये महफूज रहे हैं इस हमले में और 2 हमला आवर मारे गए हैं। कोहाट में एक पुलिस ASI जो है वो घर के करीब कत्ल किए गए हैं। SHO वाना जनूबी वज़ीरिस्तान की गाड़ी पर बम हमला हुआ है और उनकी गाड़ी तबाह हुई है। SHO मुज़म्मल वज़ीर जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। खैबर में, ज़िला खैबर में ही पाक अफ़गान सरहद पर फायरिंग का जो है तबादला हुआ है, 2 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए हैं और 3 ज़ख्मी हैं। 2 मिलिटेंट्स जो हैं उनको मारा गया है। SHO जानी खेल बन्नू को शहीद किया गया है, एक पुलिस एहलकार भी शहीद हुआ है। इस वाक़े में 2 पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं। बन्नू में ही अंसारुल इस्लाम या जमीयत उलमा इस्लाम का एक जमीयत उलमा इस्लाम की ज़ेली तंजीम है अंसारुल इस्लाम। इन्होंने खाकी वर्दी पहनी होती है, आपने देखा होगा जमीयत उलमा इस्लाम के जलसों में। अंसारुल इस्लाम के सालार हाजी शरीफुल्लाह को नामालूम अफराद ने कत्ल किया है। इसके साथ साथ एक अफसोसनाक वाक़या लकी मरवत में सराय नौरंग में हुआ है। एक अंडर ट्रेनिंग 2nd लेफ्टिनेंट आरिफ ख़ान को शहीद किया गया है। कुछ अफराद इस वाक़े में ज़ख्मी भी हुए हैं और मैं अभी देख रहा था कि इस हवाले से मज़म्मत भी की गई है सदर आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से, और ISPR ने भी इस पर शदीद रद्द अमल दिया है। कुछ वाक़यात की तफसील जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ और साथ साथ मैं आपको कुछ तस्वीरें, कुछ वीडियोस भी बताने की कोशिश करूँगा, और साथ में जो एक वाक़या हुआ है उसका जिस तरीके से PTI पर कैदियों की गाड़ी, जो कैदियों की वैन होती है, उस पर हमले का इल्ज़ाम हुकूमत ने लगाया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन ख़ान गंडापुर ने इस इल्ज़ाम की तरदीद की है। ये वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने किन अल्फाज में इस इल्ज़ाम की तरदीद की है, ये भी मैं आपको वीडियो की सूरत में बताने की कोशिश करूँगा। कुछ वीडियोस जो तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने बनाई हैं, जब ये कैदियों की वैन्स जो हैं ये जा रही थी, तो ये वीडियोस भी साथ साथ मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले आते हैं, बात करते हैं बन्नू के वाक़यात के हवाले से। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बन्नू के इलाके जानी खेल में पुलिस मोबाइल पर फायरिंग के नतीजे में एक SHO मुहाफ़िज़ समेत शहीद कर दिए गए हैं। पुलिस की टीम मामूल की गश्त पर थी, नामालूम अफराद ने फायरिंग कर दी। वाक़े के बाद मज़ीद नफरी, जिस तरीके से होता है जब भी कोई वाक़या होता है, मज़ीद नफरी तलब की जाती है और सर्च ऑपरेशन शुरू होता है, और उसके बाद फिर
सिलसिला शुरू होता है मज़म्मतों का, और फिर जनाजे होते हैं, अफसोस का इजहार किया जाता है, और ये ख़बरें आपको मीडिया में नज़र नहीं आती। अब दूसरा जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है वो डेरा इस्माइल ख़ान में FC पोस्ट के ऊपर या कैंप के ऊपर हमला किया गया है। 10 जवान इसमें शहीद कर दिए गए हैं, और इस हवाले से भी सदर आसिफ अली ज़रदारी ने, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मज़म्मत की है और इस कार्रवाई को बुज़दिलाना हरकत करार दिया है। शोहदा में नायब सूबेदार मोहम्मद जान, नायक आरिफ, लांस नायक सईद रहमान, सिपाही अखुनज़ादा और सिपाही हज़रतुल्लाह, सिपाही मुश्ताक, सिपाही अब्दुस्समद, सिपाही इमरान, सिपाही वसीर और सिपाही मेहताब ने जाम शहादत नोश किया। कुछ FC एहलकार इसमें ज़ख्मी हुए जिनको CMH डेरा इस्माइल ख़ान मुंतकिल किया गया। ये डेरा इस्माइल ख़ान का वाक़या, और साथ ही लक्की मरवत के अंदर जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है उसमें एक अंडर ट्रेनिंग सेकंड लेफ्टिनेंट आरिफ मरवत जो नमाज़ पढ़ रहे थे, नमाजियों पर फायरिंग की गई है मस्जिद के अंदर। इसमें कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए हैं, और सेकंड लेफ्टिनेंट आरिफ जो हैं इन्होंने जाम शहादत नोश किया है। ये जो डेरा इस्माइल ख़ान का वाक़या है, इस हवाले से कालदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान TTP ने ज़िम्मेदारी कबूल की है, और TTP ने अपने एक बयान में कहा है कि यह हमला उनके एक सीनियर रहनुमा उस्ताद कुरैशी के कत्ल का बदला था। पाकिस्तानी फ़ौज ने एक बयान में बताया था कि जो उस्ताद कुरैशी हैं उन 9 शिदत पसंदों में शामिल थे जिन्हें अफ़गानिस्तान की सरहद से मुत्तसिल ज़िला बाजोड़ में एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान मार दिया गया था। क्या कौन सा वाक़या आपको बताया जाए और कौन सा वाक़या आपको ना बताया जाए? बहुत सारे वाक़यात हुए हैं, और बहुत सारे वाक़यात की जब आप तफसील देखते हैं तो फिर आपको लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा के तुल अर्ज़ में ये हमले जारी हैं, और ये सिलसिला जो है भी जारी है। ये खूनरेज़ वाक़यात का सिलसिला जो है ये रुक नहीं रहा। ये बन्नू के वाक़े की तफसील ये है कि SHO और थाना कैंट बमाए पुलिस नफरी गश्त पर थे, जिस पर पहले से गात लगाए मिलिटेंट्स ने पुरदिल खैल रोड हदूद थाना कैंट यहाँ पर फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस नफरी ने बरवक्त और फौरी रिस्पांस करते हुए जवाबी फायरिंग की। दोनों मिलिटेंट्स को जो है वो मार दिया गया, और इस तरह पुलिस महफूज रही। इनके बाकायदा शनाख्त भी हो गई है कि ये कौन हमलावर थे, कहाँ से इनका ताल्लुक़ था। साथ पाड़ा चिनार जो है कुरम का इलाका है, और इसका मुल्क के दीगर हिस्सों से बदस्तूर राब्ता मुनक़ते है, और सूरत हाल ये है कि जो इस वाक़े का बैकग्राउंड है वो ये है कि 12 अक्टूबर को एक मुसाफिर काफ़िले पर हमला हुआ था। इसमें मुतअद्दिद अफराद जो थे ये शहीद किए गए थे। उसके बाद से पाड़ा चिनार पेशावर रोड हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद है। तो मकामी अफराद ये बता रहे हैं कि इलाके में खाने पीने की जो अशिया हैं, या तेल है, डीज़ल, पेट्रोल वगैरह और अद्वियात, इन चीज़ों की किल्लत पैदा हो गई है, और मुसाफिर काफ़िले पर होने वाले इस हमले के नतीजे में 15 अफराद शहीद हुए थे। ये इस वाक़े का पस मंज़र है, और इससे पहले आपको पता है कि यहाँ पे झड़पें होती रही हैं। बोशहरा का जो एक इलाका है, पहाड़ी इलाका है, लेकिन यहाँ पर ज़मीन का एक टुकड़ा है जिस पर तनाज़ा है, और दर्जनों अफराद जो हैं इस तनाज़े की नज़र हो चुके हैं। अंदाज़न ये 100 कनाल ज़मीन की मलकियत का तनाज़ा जो है बोशहरा के 2 देहात में मुकीम कबाइल के दरमियान है, और इसमें जो कम अज़ कम लोग बताए गए हैं 43 अफराद इसमें जान से गए हैं। और सूरत हाल ये है कि जरगा होता है, कोशिशें होती हैं, इंतज़ामिया की तरफ से कोशिशें होती हैं, उलमाए कराम, कबाइली माहिदीन की तरफ से कोशिशें होती हैं, लेकिन ये कोशिशें जो हैं ये बराबर साबित नहीं हो रही, कामयाबी नहीं मिल रही। ये सूरत हाल जो है ज़ाहिर है कि इस इलाके के लिए या इन इलाकों के लोगों के लिए ख़ासी तशवीशनाक है। आते हैं उस ख़बर की तरफ के जिस पर बहुत ज़्यादा मीडिया में बात भी हो रही है। एक तो काज़ी फ़ाइज़ ईसा रुखसत हुए हैं, सारा फोकस भी उन पर है, कैसे जज थे, किस किस्म के फ़ैसले थे उनके। ये वो चीज़ें हैं कि जिनका बराह रास्त आम आदमी से ताल्लुक़ नहीं है। हमारे मसाइल कुछ और हैं। हमारे मसाइल जो हैं वो पार्लियामेंट के अंदर क्या होता है, आम लोगों के लिए बराह रास्त किस किस्म की कानूनसाज़ी होती है, इस किस्म की ख़बरें आपको नहीं मिलेंगी। सुप्रीम कोर्ट में किस किस्म की समाअतें होती हैं, किस किस्म का जो है और किस नोइयत का जो है यहाँ पे सिलसिला चल रहा है, वक्त ज़ाया किया जा रहा है कौम का, और जिस सूरत हाल से बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा या दीगर जो मुल्क के इलाके हैं ये मुतासर हो रहे हैं, उस तरफ संजीदगी के साथ नहीं सोचा जा रहा। मैंने आपको पिछली एक वीडियो में बताया था कि आने वाले जो 2 महीने हैं ये बहुत हसास हैं।
یہ میں نے پشتون قومی جرگے کے انعقاد کے بعد جب اس کا اعلامیہ سامنے آیا، مطالبات سامنے آئے، خصوصاً وہ مطالبہ کہ 60 دنوں کے اندر اندر فوج ہمارے علاقوں سے نکل جائے، 60 دنوں کے اندر اندر تمام اسلحہ بردار تنظیمیں ہمارے علاقے سے نکل جائیں، چاہے وہ داعش کی صورت میں ہیں، چاہے وہ طالبان کی صورت میں ہیں، کچھ اور تنظیمیں ہیں، یہ ہمارے علاقوں سے نکل جائیں۔ منظور پشتین نے باقاعدہ اسٹیج سے یہ جب وہ مطالبات کی ایک فہرست سامنے رکھ رہے تھے تو انہوں نے یہ بات بھی بتائی تھی، اور اس کا بھی پتہ نہیں چلا کہ قبائلی علاقوں کے عوام کے لیے مفت بجلی کی بات کی گئی تھی، اور یہ بھی کہا گیا تھا کہ آج سے 5 روپے فی یونٹ جو ہے یہ خیبر پختونخوا کے لوگ یا پشتون جتنے بھی جہاں جہاں ہیں یہ دیں گے، چاہے وہ بلوچستان کے پشتون ہیں کہ چاہے وہ خیبر پختونخوا کے پشتون ہیں۔ 5 روپے فی یونٹ سے زیادہ بجلی کا بل جو ہے وہ کوئی ادا نہیں کرے گا، یہ بھی منظور پشتین نے بتایا تھا۔ بہرحال وہ تو ظاہر ہے کہ وفاقی حکومت کے ساتھ جڑا معاملہ ہے۔ بہت ساری چیزیں اس جرگے میں براہ راست فوج کے ساتھ تعلق رکھتی تھیں، براہ راست ایسی تنظیموں کے ساتھ تعلق رکھتی تھیں جو مسلح طور پر وہاں پہ سرگرم ہیں مختلف علاقوں میں، خصوصاً ان علاقوں میں کہ جہاں سے یہ اٹھی ہیں، اور یہ وہی علاقے ہیں کہ جہاں سے پی ٹی ایم اٹھی ہے۔ پی ٹی ایم کا جو اس کی جو بنیاد ہے وہ آپ کو پتہ ہے جنوبی وزیرستان ہے، اور جنوبی وزیرستان ہو یا شمالی وزیرستان ہو، یہیں سے کچھ تنظیموں نے اپنے جو ان کی کارروائیاں ہیں ان کارروائیوں کا آغاز کیا۔ اب یہ جو کہا گیا تھا اس پہ میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ منظور پشتین کی اس بات کے حوالے سے خاصا سخت رد عمل آیا تھا ٹی ٹی پی کے ذرائع کی طرف سے، اور یہ کہا گیا تھا کہ جی ہم تو اسی دھرتی کے بیٹے ہیں، ہم کیسے اپنا علاقہ چھوڑ دیں۔ بہرحال اس پہ بہت لمبی چوڑی بحث جو ہے یہ ہوئی ہے، ہو رہی ہے، سوشل میڈیا اس سے بھرا پڑا ہے، اور اس حوالے سے لوگ پوچھ بھی رہے ہیں کہ اس جرگے کا نتیجہ کیا نکلا۔ ظاہر ہے کہ جب 2 مہینے کا وقت پورا ہوگا تو اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ پشتون تحفظ موومنٹ جو ہے یہ کیا کرتی ہے، یا اس جرگے میں جو 80 رکنی ایک جرگہ بنایا گیا ہے جس میں تمام سیاسی جماعتوں کو شامل کیا گیا ہے، جس میں ظاہر ہے کہ اب خیبر پختونخوا حکومت نے بھی باقاعدہ جو صوبائی کابینہ کا اجلاس ہوا ہے اس میں وفاقی حکومت پر زور دیا ہے کہ جو پشتون قومی جرگے میں قراردادیں منظور ہوئی ہیں ان قراردادوں پر عمل کیا جائے۔ اب یہ ایک دوسرا پہلو ہے خیبر پختونخوا حکومت اور وفاقی حکومت کے مابین۔ میں آپ کو یہ جو حکومت نے پی ٹی آئی پر قیدیوں کی گاڑیوں پر حملے کا الزام لگایا ہے، اس حوالے سے بھی بتانا چاہ رہا ہوں، اور ساتھ ساتھ آپ یہ ویڈیو بھی دیکھیں۔ ویڈیو چل رہی ہے، اور ویڈیو جو ہے یہ تحریک انصاف کے کارکنوں نے خود بنائی ہے، اور یہ بتایا ہے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے اسلام آباد میں ڈی چوک پر حملے کے ملزمان کو چھڑانے کے لیے قیدیوں کی وین پر حملہ کیا، تاہم پی ٹی آئی نے اس واقعے کی تردید کی اور اسے پولیس کا ڈرامہ قرار دیا ہے۔ اس جو گاڑیاں تھیں ان میں وہ قیدی بھی شامل ہیں، ان میں پارلیمنٹیرینس بھی شامل ہیں، ملک لیاقت اور انور زیب جو باجوڑ سے ایم پی اے منتخب ہوئے ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ ان گاڑیوں میں موجود تھے۔ ان قیدیوں میں سے 82 نے فرار ہونے کی کوشش کی، تاہم 19 مفرور قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کر لیا ہے، یہ عطا اللہ تارڑ نے بتایا، اور انہوں نے بتایا کہ یہ حملہ سوچی سمجھی سازش کے تحت کیا گیا ہے اور گرفتار ملزمان کو فرار کرانے کی کوشش کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ حملے میں شامل ملزمان کی گرفتاریاں عمل میں آئی ہیں۔ حملے میں شامل خیبر پختونخوا سے پی ٹی آئی کے ایم پی اے لیاقت کے صاحبزادے کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 25 سے 30 افراد نے حملہ کیا اور ان کو حراست میں لیا جائے گا۔ 4 ملزمان کو حراست میں لیا گیا ہے، ان سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے۔ یہ ساتھ ساتھ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، عطا اللہ تارڑ کی جو بات ہے، اس ویڈیو کو دیکھ کر ان کی بات کو تھوڑی سی تقویت ملتی ہے کہ باہر سے باقاعدہ نظر آ رہا ہے کہ کچھ لوگ حملہ آور ہیں، پتھراؤ کر رہے ہیں، اور فائرنگ بھی کی گئی ہے اس ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے، اور میں کوشش کروں گا کہ یہ فائرنگ والا جو سین ہے یہ آپ کو نہ دکھاؤں کیونکہ یوٹیوب کی پالیسی کے یہ خلاف ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 2 پولیس اہلکار اس حملے میں زخمی ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ 2 گاڑیاں، 4 افراد اور اسلحہ قبضے میں لیا گیا ہے، تمام قیدی پولیس کی تحویل میں ہیں، یہ عطا تارڑ نے بتایا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور نے ایک ویڈیو بیان جاری کیا اور انہوں نے کہا کہ اسلام آباد پولیس نے ڈرامہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جیل لے جاتے ہوئے ترنول کے ایس ایچ او نے اپنے ہاتھ سے وین کے شیشے توڑے، ڈرامہ رچا کر پریزن وین کے تالے توڑ کر سب کو نیچے کھڑا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہماری صوبائی حکومت ہے اور ہمارے بہت سے حقوق ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے اس ویڈیو میں کیا کہا یہ مختصراً سنیے۔ یہ جو ترنول کا ایس ایچ او ہے، اس نے اپنے ہاتھ سے شیشے توڑے
اور ایک ڈرامہ رچا کر کہ جی کوئی حملہ ہو گیا ہے، کسی نے حملہ کر دیا ہے، اور پھر تالے کھول کے ان سب کو 3 پریزنر وین سے نیچے اتار کے کھڑا کر دیا، اور ایک ڈرامہ رچایا ہوا ہے کہ جی وہ فرار ہو رہے ہیں۔ میرے پاس ویڈیوز بھی ہیں، ثبوت بھی ہیں، یہ سرکاری اہلکار ہیں، اس کے علاوہ میرے پارلیمنٹیرینز ہیں، میرے ورکرز ہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس طرح کے ڈرامے نہ کریں آپ، میں آپ کو وارننگ دے رہا ہوں اس بات پر۔ عزت سے اگر آپ نے ان کو گرفتار کیا ہے، غلط کیا ہے، تو پھر بھی وہ تو بعد کی بات ہے، آپ ان کو جائیں خیریت سے پہنچائیں۔ کسی کو کچھ بھی ہوا، ایس ایچ او ترنول تم ذمہ دار ہوگے، تمہارے اوپر جو بھی ڈی پی او ہے وہ ذمہ دار ہوگا، اس کے اوپر ڈی آئی جی اور پھر آئی جی اور پھر انٹیریئر منسٹر، تم سب ذمہ دار ہوگے اس کے۔ میں آپ کو ایک وارننگ دے رہا ہوں۔ جی، تو علی امین خان گنڈاپور کہہ رہے تھے کہ میں وارننگ دے رہا ہوں کہ اس طرح کے ڈرامے نہ کریں، کسی کو کچھ بھی ہوا تو ایس ایچ او ترنول اور ڈی پی او ذمہ دار ہوں گے، اس پر ڈی آئی جی، آئی جی اور پھر وزیر داخلہ ذمہ دار ہوں گے۔ اس پر وفاقی وزیر اطلاعات نے بھی رد عمل دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کا رد عمل مضحکہ خیز ہے، جو کسی فلم کا اسکرپٹ لگتا ہے، اور ٹول پلازا کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی باقاعدہ طور پر موجود ہیں۔ تو جناب یہ واقعات ہوئے ہیں، اور جس طرح سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے جو مسائل ہیں وہ کچھ اور ہیں۔ ہمارا صوبہ آگ میں جل رہا ہے، پورا خطہ جو ہے آگ میں جل رہا ہے، لیکن میڈیا کو اور ریاست کو اور حکومت کو کچھ اور معاملات سے فرصت نہیں ہے۔ بشرا بی بی پشاور میں ہیں، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہیں تحریک انصاف کے لیے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کے لیے یہ بدشگون ہے، یہ نیک شگون ہے، اس حوالے سے تبصرے ہو رہے ہیں۔ یہ خیبر پختونخوا حکومت میں کتنا ان کی مداخلت ہوگی بشرا بی بی کی، اس پر بات ہو رہی ہے۔ کیا تحریک انصاف کے اندر اب اختلافات پیدا ہوں گے یا اختلافات نہیں پیدا ہوں گے، اس پر بات ہو رہی ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ اچھے جج تھے، اچھے جج نہیں تھے، اس پر بات ہو رہی ہے۔ نواز شریف جو ہے وہ ملک سے باہر چلے گئے، اس پر بات ہو رہی ہے۔ 24 یا 36 گھنٹوں میں 21-22 قیمتی جانیں گئی ہیں، فائرنگ کے واقعات ہیں، ملیٹنٹس کے حملے ہیں، یہ کیسے روکے جائیں گے؟ یہ کس طریقے سے اس پر بات ہوگی؟ محسن نقوی وزیر داخلہ دوڑے آئے تھے جب یہاں پر پشتون قومی جرگہ ہوا تھا، اس میں فائرنگ کا واقعہ ہوا تھا، اور جب ان کو لگا تھا کہ حالات قابو سے باہر ہو رہے ہیں تو وہ پشاور آئے، وہ علی امین گنڈاپور کے ساتھ بیٹھے، اور اس کے ساتھ پھر ہم نے گورنر خیبر پختونخوا کو دیکھا، وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ہمراہ نظر آئے۔ کیا اس قسم کے مسائل کے لیے ہمارے تمام سیاستدان ایک جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے؟ کیا اس قسم کے مسائل کا حل جو ہے اس کے لیے ایک ٹھوس منصوبہ بندی نہیں ہو سکتی؟ یہ معاملہ ہم نے کیسے حل کرنا ہے؟ بات چیت کے ذریعے حل کرنا ہے؟ اس کا کوئی دوسرا طریقہ ہے؟ وہ طریقہ جو ہے وہ کیا ہے؟ کیا عام لوگ اس طریقے سے مطمئن ہوں گے جس طریقے سے بنوں کے لوگوں نے احتجاج کیا، جس طریقے سے لکی مروت پولیس نے احتجاج کیا؟ جو ان کے مطالبات ہیں، جو ان کے تحفظات ہیں، یا جو ان کے شکوک و شبہات ہیں، ان کو ایڈریس کون کرے گا؟ حالات جو ہیں کنٹرول میں نہیں ہیں۔ صورتحال یہ ہے کہ خون بہہ رہا ہے، مسلسل بہہ رہا ہے، اور پشتون جو علاقے ہیں یہاں پہ آگ لگی ہوئی ہے۔ اب اس کی تپش کیوں نہیں محسوس ہو رہی؟ اس کی تپش تب کیا محسوس ہوگی خدا نہ خواستہ جب باقی صوبوں میں یہ آگ لگ جائے گی، جس طرح میاں والی کے واقعے کا میں نے ذکر کیا، اور اس کا مطلب بھی میں نے تھوڑا بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ملیٹنٹس جو ہے کیا پنجاب میں داخل ہو چکے ہیں، کیا وہاں پہ انہوں نے ٹھکانے ڈھونڈ لیے ہیں؟ تو یہ بہت حساس معاملات ہیں، اور دیکھنا اب یہ ہے کہ کیا بنتا ہے۔ افغانستان اور پاکستان ایک دوسرے پر الزامات لگا رہے ہیں، لیکن عملی قدم جو ہے یہ نہ تو کابل کی طرف سے اٹھایا جا رہا ہے، نہ اسلام آباد کی جانب سے اٹھایا جا رہا ہے، اور بیچ میں بے گناہ لوگ جو ہیں وہ بھی مارے جا رہے ہیں، فورسز کے لوگ بھی مارے جا رہے ہیں، ملیٹنٹس بھی مارے جا رہے ہیں۔ ہر طرف ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک عجیب قسم کی صورتحال ہے، اور مجھے آج یہ سارے واقعات اور ان سارے واقعات کی ترتیب جو ہے مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کس طریقے سے یہ ترتیب بتاؤں، کون سا واقعہ پہلے بتاؤں، کون سا بعد میں بتاؤں۔ اور جب مجھے یہ خدشات ہیں کہ جب یہ ویڈیو ریکارڈ ہو جائے گی اور جب یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے تو اس دوران خدا نہ خواستہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی اور علاقے میں اس طرح کا کوئی افسوسناک واقعہ رونما ہو گیا ہوگا، جس پر میں پھر کل انشاءاللہ بات کر رہا ہوں گا۔ تو یہ ایک واقعات کا تسلسل ہے، اور یہ تسلسل ختم نہیں ہو رہا۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ جن حلقوں کا، جن اداروں کا، ریاست کا، حکومت کا، سیاستدانوں کا، ہماری پارلیمان کا، ہماری عدلیہ کا اگر کسی معاملے پر فوکس ہونا چاہیے، اور میڈیا کا،
वहाँ पे उनका फोकस नहीं है, और जिन बातों से, जिन उमूर से आम लोगों का ताल्लुक़ नहीं है, उन पर कौम का, लोगों का वक्त ज़ाया किया जा रहा है। ऐसे ही मौज़ूआत में अगर आपकी दिलचस्पी और आप जानना चाहते हैं कि हो क्या रहा है असल में लोगों के मसाइल क्या हैं, वो क्या मसाइल हैं जो आपको मीडिया पे नहीं बताए जाते, तो मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। ये इसलिए मैं बार बार आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि जब आप सब्सक्राइब करते हैं, आप बेल आइकन प्रेस करते हैं, तो इसका एक फ़ायदा ये होता है कि बर वक्त आपको वीडियो जो है वो मिल जाती है। अपनी राय से ज़रूर नवाज़ा कीजिए। बहुत शुक्रिया।